तहसीलदार, असिस्टेंट कमिश्नर्स की निगरानी में फौरी तौर पर हमारा मुतालबा है कि एक हफ्ते के अंदर इस बात का तयन करें, सारा रिकॉर्ड उनके सामने है, जमीनी हकायक उनके सामने है कि कहाँ पे वरासती या खरीदारी के तौर पे हुकूक मलकियत है और वो दुरुस्त खरीदारी है और दुरुस्त हुकूक मलकियत है या कहीं कोई गड़बड़ है। कहना ये है कि इससे फर्क नहीं पड़ता, इज्जत और जिल्लत वाहदहू ला शरीक के हाथ है और हम अपनी ज़मीर की इदालत के सामने मुतमईन है कि अल्लाह ताला ने हमें सुरखरू किया। खुसूसन एक बात को लिया गया कि हमने डिप्टी कमिश्नर साहब को ज़िला मरी उनको ताजर आवाम इदारे जो ग्रुप है उसमें उनको उनकी सालगिरह की मुबारक क्यों कही, तो उसका एक जवाब तो ये है कि उसी ग्रुप में उन्होंने हमें उमरा शरीफ की मुबारक दी थी, तो हमारा काम बनता था कि वहीं उनको उनकी बर्थडे को सेलिब्रेट कर। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ तमाम देखने सुनने वाले खैरियत से होंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ खित्ता कुसार की एक मरूफ दरगाह दरबार आलिया पोठा शरीफ में, जिनका यहाँ जो मदफून शख्सियात उनका रूहानियत की दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम है। और यहाँ पोठा शरीफ के रहायशी खित्ता कुसार की मरूफ इल्मियत भी शख्सियत जनाब सरदार अरबाब अमजद अरबाब अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे बातचीत करते हैं। ये काफ़ी टाइम के बाद इनसे मुलाकात हुई है। ये उमरा शरीफ की सादत हासिल करने गए थे, तो काफ़ी वक्फा रहा है, उसके बाद इनसे मुलाकात हो रही है। तो इनसे बातचीत करते हैं। सबसे पहले इनसे जानना चाहेंगे कि वहाँ आपका सफ़र कैसा गुजरा है, इस हवाले से, और मज़ीद भी कुछ जो है वो सवालात करेंगे। जी अरबाब साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अकेला नाम अब्बू जी का था सरदार मोहम्मद अरबाब अब्बासी, बंदा को अमजद अरबाब अब्बासी के नाम से याद करते हैं। आपका शुक्रिया, अल्लाह का एहसान है। ठीक हो। कैसा आपका सफ़र गुजरा है वहाँ, जो मुबारक जो आपका सफ़र है मुक़द्दस मकामात का? वो ज़ुबान, वो ख्याल और वो विजदान कहाँ से लाऊं जिसको ढाल बनाकर, ज़रिया बनाकर, सीढ़ी बनाकर हरमैन मुक़द्दसैन काबतुल्लाह, रोज़ा पाक और हरमैन शरीफैन के गिरदो नवाह के पर बात की जाए। वहाँ से थोड़ी बहुत बात रही। पहले 2 हफ्ते ऑफलाइन लेने के बाद एक ज़रिया ऐसा बना के बात करनी पड़ी। तो बस वहाँ की बातें दिल की धड़कनों में है और उनको अल्फाज का रूप देना मेरे जैसे बंदा के लिए मुश्किल है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि उसने हमें ये सआदत नसीब की और गुनाहगार को आप सबके लिए, अहले कोसार के लिए, अहले वतन के लिए, जमी अहले इस्लाम के लिए, गुजरे हुओं के लिए, मरीज़ों के लिए, हाजतमंदों के लिए और आने वाली नस्लों के लिए दुआ की तौफीक, ताकत और हिम्मत अता। हमारी दुआ है अल्लाह पाक वहाँ आपके जो वक्त गुजरा, वहाँ आपने जो इबादत की हैं वो अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन। अच्छा अमजद और बाबा साहब, एक जो स्पेशल जो बात मैं आपसे करना चाह रहा था ये है कि गुज़िश्ता दिनों आपके हवाले से कुछ जो सोशल मीडिया पे उल्टी सीधी बातें चल रही, इसकी क्या वजह है? इस हवाले से आप थोड़ा आप कहना चाह रहे हैं कि मेरे कार्टून क्यों बन रहे हैं? जी जी। इसके अलावा देखें, हम मीडिया वाले, हमारा ये है कि किसी जगह पे वहाँ पे कोई अच्छा इक़दाम होता है वहाँ पे भी जाना, राय लेना, और उसके अलावा जहाँ किसी के साथ कोई ज़्यादती होती है, किसी के किरदार कशी होती है, किसी पे अगर कोई किसी किस्म का कोई भी बात होती है वहाँ मौक़िफ़ लेना हमारा ये हम ये फर्ज समझते हैं। जी जी, इस हवाले से बताएं। हम सब मुसलमान हैं और ये क्या वजूहत है? कुरान मजीद फुरकान हमीद पर है और आपको और मेरे सुनने वालों और आपके सुनने वालों को ये अच्छे से पता होगा। और हमने गुज़श्ता रोज़ भी और उससे पहले भी ये बात की है एक मुख्तलिफ फोरम पे कि इज्जत और जिल्लत अल्लाह वाहदहू ला शरीक के कब्ज़े कुदरत में है। जी जी, बेशक। अगर वाहदहू ला शरीक आहकमुल हाकिमीन किसी को इज्जत देना चाहे तो वो कार्टूनिस्ट या कोई भी जो किरदार पेश करने वाले लोग हैं उनके ज़रिया से कोई भी किसी को कोई ज़लील व रुस्वा नहीं कर सकता। और अगर रब्बुल आलमीन किसी को ज़लील व रुस्वा करना चाहे तो वो एक मच्छर को
ذریعہ بنا دیتا ہے اور خدائی کا دعویٰ کرنے والا اور اپنے زیر اثر بادشاہت میں بہت زیادہ طاقت رکھنے والا نمرود، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ آج یزید کو کس طرح لعین اور مردود کو سب و شتم کیا جاتا ہے، اس کو گالی گلوچ کی جاتی ہے، اس کو لعین قرار دیا، بات سے شکایت کا گلہ ہو سکتا ہے، اور انہوں نے گلہ اور شکایت اتارنے کا اپنا طریقہ اپنایا۔ ہمارا ماننا یہ ہے کہ اس سے فرق نہیں پڑتا، عزت اور ذلت وحدہ لا شریک کے ہاتھ ہے، اور ہم اپنی ضمیر کی عدالت کے سامنے مطمئن ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو کیا۔ خصوصاً ایک بات کو لیا گیا کہ ہم نے ڈپٹی کمشنر صاحب کو ضلع مری، ان کو تاجر عوام ادارے جو گروپ ہے اس میں ان کو ان کی سالگرہ کی مبارک کیوں کہی؟ تو اس کا ایک جواب تو یہ ہے کہ اسی گروپ میں انہوں نے ہمیں عمرہ شریف کی مبارک دی تھی، تو ہمارا کام بنتا تھا کہ وہیں ان کو ان کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کی بات کریں، اور اگر نہ بھی کریں تو ہمیں یہ حق حاصل ہے کہ ہم آپ کو کارٹون بنانے والوں کو، اس کو پسند کرنے والے جن میں علماء کی صف کے لوگ بھی موجود ہیں، ماشاءاللہ کریں۔ اچھا، اس سے 2-3 دن پہلے سے لے کر تو جو واقعات تھے خطہ کوثار میں، تو اس کے حوالے سے ہم کہہ رہے تھے کہ علماء کا اور ہمارا اور ہمارے دوستوں کا اور اہل دانش کا یہ فریضہ ہے کہ وہ سوسائٹی کو برداشت اور صبر اور تحمل سکھائیں، اور وہ ساری وجوہات وہ ختم ہوں کہ جو وجہ بنتی ہیں آپس کے لڑائی جھگڑے کی، اور چھوٹے چھوٹے واقعات وہ قتل و غارت کا سبب بنتے ہیں۔ تو ایک تو یہ ہے۔ دوسرا ایک بات آپ کو میں اولیاء، صوفیاء اور صلحاء کی جو صفحے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ بندے کا ضمیر اور اس کی طبیعت اس کے اوپر کبھی رب تعالیٰ کانٹا چبھنے کی آزمائش بھیجے، یا اس طرح کی آزمائش بھیجے جس کا تذکرہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس کا ایک جواب یہ بھی ہے کہ اس میں رب تعالیٰ کو کوئی فضیلت اور کوئی مہربانی، ہمارا کوئی گناہ اس کی بخشش کا ذریعہ، یا ہماری کوئی دعا اس کی قبولیت کا ذریعہ، یا ہمارا کوئی پست درجہ اس کی بلندی کا ذریعہ بنانا مقصود ہوگا، یہ اہم بات نہیں ہے۔ جس نے جس طرح کیا اس نے اپنے قلب کے اطمینان کے لیے کیا، اور ہمیں کسی سے کوئی شکوہ یا شکایت نہیں ہے۔ جی، اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ مری کے جو حالات ہیں اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ طور پہ میں اس کے اوپر خصوصاً اور ابتدائیہ کے طور پہ بات کرنا چاہ رہا تھا تاکہ یہ بات پہلے ہو، اور ہم نے آج اس کے اوپر ایک آرٹیکل بھی لکھا ہے۔ پہلی بات، ڈسٹرکٹ مری میں یہ تعین ہونا چاہیے کہ حقوق ملکیت کہاں ہے اور قبضہ کہاں ہے۔ ہم نے یہ تحریری مطالبہ بھی کیا ہے حکومت پنجاب سے، اور آپ کے ذریعہ سے بھی کہیں گے کہ دونوں تحصیلوں کے تحصیلدار، اسسٹنٹ کمشنرز کی نگرانی میں فوری طور پر ہمارا مطالبہ ہے کہ ایک ہفتے کے اندر اس بات کا تعین کریں، سارا ریکارڈ ان کے سامنے ہے، زمینی حقائق ان کے سامنے ہے کہ کہاں پہ وراثتی یا خریداری کے طور پہ حقوق ملکیت ہے، اور وہ درست خریداری ہے اور درست حقوق ملکیت ہے، یا کہیں کوئی گڑبڑ ہے، جیسے کبھی کسی محکمے کے کسی بندہ کے ذریعہ کوئی اس میں شامل ہو جاتا ہے، یا کسی غلط جگہ کا انتقال شاملات کے اعتبار سے یا کوئی جگہ شامل کر کے ہو جاتا ہے، تو اس کو ٹھیک کریں۔ اس کے لیے دوسرا نقطہ یہ ہے کہ ڈپٹی کمشنر صاحب کے دفتر میں ایک ہفتے کے اندر، جیسے پہلے ایک ہفتے کے اندر یہ طے ہو کہ ملکیت کہاں ہے اور قبضہ کہاں ہے، ایک ہفتے کے اندر اس کی اپیلز کو نمٹا لیا جائے اور قانون سازی کی جائے، کسی آرڈیننس کے ذریعہ کہا جائے یا باقاعدہ اسمبلی کے ذریعہ قانون سازی کی جائے کہ اس بات کو ممکن کیا جائے کہ یہ تعین اور یہ طے ہونا فوراً ممکن ہو جائے، اور اس میں بلا کم و کاست کوئی کسی شخصیت کا یا کسی پس منظر کا اور پیش منظر کا مالک ہے اس کے بغیر۔ تیسری عام بات یہ ہے کہ یہ پتہ کیا جائے کہ اگر قبضوں کی جگہ پہ عمارتیں بنی ہیں، اور اگر وہ ملٹائی سٹوری بنی ہیں، اور اگر وہ جو پہاڑ کی ضرورتیں ہیں اس سے ہٹ کے تو اس کے اوپر بوجھ لادا گیا ہے، تو وہ کون سے افسران تھے، کون سے ادوار تھے، اور کس کی سفارش تھی، یا پس پردہ یا میز کے نیچے سے کون سی ایسی چیز تھی جس کی بنیاد پر یہ ساری کلفتیں پیدا ہوئیں اور پریشانیوں نے سر اٹھایا۔ اصل منظرنامہ سامنے آئے گا تو پھر آگے بڑھیے، اور جہاں پہ بھی قبضہ ہے، جنگل پہ ہے، کسی اور اعتبار سے ہے، وہ فوراً اسی اپریل یا مئی کے پہلے ہفتے کے دوران تک مکمل کر لیجئے۔ ماسٹر پلان آپ کا اس کے ساتھ چلتا رہے گا، دیہی علاقوں کے لیے بھی
मास्टर प्लान की जरूरत है। जो आप मरी के हुस्न में इजाफा करना चाहते हैं, मरकज मरी का जो रूहानी और दीनी मरकज है पोठा शरीफ और दरगाह आलिया, दादाजी साहब अला रहमत व रहमान की चौखट पर बैठ के आपकी खिदमत में गुजारिश कर रहे हैं कि इस बात को अब तय हो जाना चाहिए। फिर जब ये तय हो जाएगी तो ये देख लीजिए कि अब कौन सी जगह ऐसी है कि जो किसी की अपनी जाती विरासत में थी और उसको इससे पहले लैंडस्लाइड्स हुई, अब लैंडस्लाइड्स हैं, दरिया गली में है या दीगर मकामात पे या इसके बाद लैंडस्लाइड्स हो, तो फिर उन लोगों के हुकूक मलकियत जहां उनके सर छुपाने की जगह थी, तो वहां रियासती इदारे और रियासत उन्हें किस तरह से गोद ले और किस तरह से उनको कुव्वत दे ताकि उनकी बहाली हो सके। जब तक ये तय नहीं होता कि कौन सी जगह कब्जे की है, कौन सी जगह विरासत की है, कौन सी जगह दुरुस्त खरीदारी की है, तब तक इसके ऊपर बात करना वो बेमानी है। और सबसे अहम बात हम आपकी खिदमत में ये गुजारिश करेंगे कि हमें बिला कमोकास्त जाती पसंद और नापसंद से बालातर होकर कौमी सोच के, कौमी धारों के जरिया से बात आगे बढ़ानी होगी। अहम तरीन बात यह है कि जत्थेसाजी, मुतालिबात, ग्रोहबंदी, जलसे, जुलूस और इस तरह के अंदाज इस कार्रवाई के बाद इस मामले में उनके ऊपर बैन किया जाए, उनके ऊपर पाबंदी लगाई जाए। ये क्या बात होती है कि आप और शक्ल को प्रोपेगेंडा के जरिया और शक्ल दें और शक्ल को और शक्ल दे के तो आप ये जाहिर करें दुनिया के ऊपर बड़ी स्क्रीन के जरिया, छोटी स्क्रीन के जरिया, और आप ये बदयांती करें। ये सहाफती बदयांती है, ये कानूनी बदयांती है, ये इंतजामी बदयांती है और ये शख्सी तौर पे और ईमानी एतबार से इंतहाई कभी फेल है कि जो हो वो न दिखाया जाए और जो ना हो वो दिखाया जाए। लिहाजा इसका फैसला अब हो जाना चाहिए। जी।